बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। खबर दुनिया भर से में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। हज इस्लाम का 5वां रुकन और उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह की एक फ़र्ज इबादत है। हर मुसलमान की यही दुआ होती है कि ज़िंदगी में एक बार उसे बैतुल्लाह की हाज़िरी नसीब हो। इस मुक़द्दस सफ़र को आसान और यादगार बनाने के लिए अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स लाए हैं हमारा अजीज़िया पैकेज 40 दिन के लिए सिर्फ 4,99,000 रुपए में, शिफ्टिंग अजियात पैकेज 40 दिन के लिए सिर्फ 5,80,000 रुपए, डीलक्स शिफ्टिंग पैकेज 6,50,000 रुपए, VIP शिफ्टिंग 20 दिन के लिए 7,50,000 रुपए, स्पेशल VIP नॉन शिफ्टिंग 20 दिन के लिए 10,50,000 रुपए। हज के दौरान हमारे तमाम ग्रुप्स का क़याम ओल्ड मीना में होगा, तो इंतजार कैसा, अपनी सीट आज ही लॉक करे सिर्फ 51,000 रुपए देकर। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए। मीना, अरफात, मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विसेज, 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाने, AC बसेस के जरिए मक्का और मदीना की ज़ियारतें। अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स, पुरानी हवेली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। पड़ोसी मुल्क म्यांमार में आज आम इंतखाबात के तहत हुई वोटिंग। 3 मरहले में होगी वोटिंग। 11 और 25 जनवरी को दूसरा और तीसरा मरहला। ताइवान में 7.0 की शिद्दत का जलजला, इमारतें लरज उठी। आफ्टर शॉक्स की वार्निंग जारी, लोगों से मोहतात रहने की अपील। गजा में बारिशों ने बेघर फलस्तीनियों को मजीद परेशान कर दिया। गजा वासियों के खेमे समंदरी पानी से भर गए। हैलिफैक्स में यूक्रेन के लिए हिमायत का इरादा, वज़ीर आज़म कौनी ने किया सदर ज़ेलेंस्की का इस्तक़बाल। अमेरिकी दिफाई पॉलिसी पर यूरोप में तशवीश, नाटो के मुस्तक़बिल पर सवालात। नाटो ने अमेरिका से यूरोप की दिफाई वाबस्तगी पर दिया जोर। साल 2025 ऑपरेशन सिंदूर और खेलों के लिए खास साबित हुआ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कौम से किया खिताब। और मुल्क की आज़ादी के लिए 62 बरसों तक करोड़ों कांग्रेसियों ने की जदोजहद। कांग्रेस पार्टी के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी की यौम तासीस तकरीब से किया खिताब। और अब पेश खबरें तफसील से। सियासी इंतशार का शिकार पड़ोसी मुल्क म्यांमार में आज आम इंतखाबात के तहत वोटिंग हुई। बताया जाता है कि बंदूकों के साए में म्यांमार में आम इंतखाबात का ये पहला मरहला है। ऑंग सांग सूची की हुकूमत के तख्ता पलटने के बाद ये 5 साल में पहले आम इंतखाबात हैं। इंतखाबात की दीगर 2 मरहले 11 और 25 जनवरी 2026 को मुनक्किद होंगे। कुछ तजियाकारों का कहना है कि आम इंतखाबात फौजी तसल्लुत की तोसी का एक अमल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये इंतखाबात मुल्क के जुमला 330 टाउनशिप में से 56 मुतासरा टाउनशिप में मुनक्किद हुए। दिलचस्प बात यह है कि वोटिंग की गिनती और नताइज का ऐलान किस दिन होगा, इस हवाले से तारीखों का ऐलान अभी तक नहीं किया गया है। गजा में कुदरती आफत से बेघर व बेसर व सामान शहरी बेहद परेशान हैं। गजा वासियों के खेमे समंदर के पानी से भर गए हैं।
علاقے میں بارشوں اور بے گھر لوگوں کی پریشانی کو مزید بڑھا رہی ہے، ایک ایسے وقت جبکہ اسرائیل کی جانب سے وقفے سے غزہ کی پٹی پر بمباری بھی جاری ہے۔ خراب موسمی حالات اور بارشوں نے بھی بے گھر افراد کو پریشان کر رکھا ہے۔ اتوار کو بھی اسرائیلی فوج نے جنوبی غزہ کے شہر خان یونس کے مشرق میں کئی علاقوں کو نشانہ بنایا۔ اس دوران دھماکوں کی آوازیں بھی سنی گئیں جو فضائی حملوں اور شدید بمباری کی وجہ سے ہوئیں، جو شہر کے مشرقی علاقوں کو نشانہ بنا رہی تھیں۔ ساتھ ہی بارشوں کے باعث انسانی سطح پر بے گھر افراد کی مشکلات دن بدن بڑھ رہی ہیں، خاص طور پر جب موسمی دباؤ علاقے میں داخل ہوا، جس نے ان کی حالت کو غیر معمولی حد تک خراب کر دیا کیونکہ پناہ گاہ کی کمی اور بنیادی ضروریات کی شدید قلت ہے۔ اگرچہ غزہ میں اعلان کردہ امریکی جنگ بندی کا نفاذ ہے، لیکن اس کے باوجود اسرائیلی جارحیت اس علاقے میں جاری ہے اور بچوں کو بھی مشتبہ قرار دے کر قتل کیا جا رہا ہے۔ امریکی جنگ بندی کی ایک تلخ خط ہے جو ظاہر کرتی ہے کہ غزہ کے لوگوں کے لیے جنگ بندی کا کوئی مطلب نہیں سوائے مسلسل موت اور تباہی کے۔ شہداء میں معصوم بچے اور خواتین بھی شامل ہیں اور بچوں میں نومولود بچے بھی شامل ہیں۔ اسرائیلی وحشیانہ جارحیت میں اکتوبر سے اب تک 400 سے زائد فلسطینی شہید اور 1000 کے قریب زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ تعمیروں کا عمل بدستور مسدود ہے۔ اسرائیلی فوج کے کنٹرول سے باہر ایک ایسے علاقے میں جسے محفوظ علاقہ یا سیف زون کہا جاتا ہے، ایک اسکول پر اسرائیلی فضائی حملے میں ایک 5 ماہ کا بچہ شہید ہو گیا جسے سفید ترپال کا کفن پہنایا گیا ہے۔ 29 دن کا ایک دیگر بچہ اپنے گھر والوں کے ساتھ خیمے میں تھا، وہ شدید ٹھنڈ کا شکار ہو کر شہید ہو گیا۔ 8 سال سے کم عمر کے بچوں کو بھی اسرائیلی فوج کی طرف سے اسرائیلی کنٹرول والی سرحد کے قریب جسے ایلو لائن کہا جاتا ہے آنے کے شبے میں شہید کیا جا رہا ہے۔ یہ غزہ میں نام نہاد جنگ بندی کے دوران تباہی و بربادی اور مایوسی کے مناظر ہیں۔ غزہ میں اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام UNDP کے دفتر کے سربراہ ایلسینڈ رومارکچ کہتے ہیں کہ یہ آج تک زمین پر سب سے زیادہ تباہ شدہ جگہوں میں سے ایک جگہ ہے۔ تائیوان میں سنیچر کو دیر گئے شدید زلزلہ آیا، تاحال کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ زلزلے کا مرکز سمندر میں تقریباً 73 کلومیٹر کی گہرائی میں تھا۔ حکام نے آفٹر شاک سے متعلق خبردار کیا ہے، لوگوں سے محتاط رہنے کی اپیل کی ہے۔ تائیوان کی رپورٹوں کے مطابق سنیچر کی رات دیر گئے تائیوان میں ریکٹر اسکیل پر 7.0 کی شدت کا زلزلہ آیا۔ جزیرے کے کئی حصوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ تائیوان کی سینٹرل میٹرولوجیکل ایڈمنسٹریشن CWA کے مطابق زلزلہ مقامی وقت کے مطابق رات 11:05 پر آیا۔ فاکس تائیوان نے اطلاع دی ہے کہ زلزلے کا مرکز یلان کاؤنٹی سے تقریباً 32 کلومیٹر مشرق میں سمندر میں تقریباً 73 کلومیٹر کی گہرائی میں تھا۔ زلزلے کے جھٹکے کئی علاقوں میں محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے بعد فوری طور پر کسی جانی یا مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق تائیوان میں زلزلے کی شدت 7 تھی، جبکہ ایلان کاؤنٹی میں اس کی شدت کو کم کر کے 4 کر دیا۔ تائپے ٹائمز نے بتایا کہ اسی طرح کے جھٹکے مشرقی، شمالی اور وسطی تائیوان کے بڑے حصوں بشمول تائیوان میں بھی محسوس کیے گئے ہیں۔ دور دراز کے علاقوں میں ہلکے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم اور بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی BNP کی چیئرپرسن خالدہ ضیاء کی حالت انتہائی تشویشناک بنی ہوئی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خالدہ ضیاء نہایت نازک مرحلے سے گزر رہی ہیں۔ ان کی علاج کے لیے بنائے گئے میڈیکل بورڈ میں شامل ڈاکٹر زید حسین کا کہنا ہے کہ ان کی حالت میں بہتری نہیں آئی ہے اور ان کی حالت انتہائی نازک بنی ہوئی ہے اور وہ نہایت نازک مرحلے سے گزر رہی ہیں۔ ان کے بیٹے طارق رحمان دیر رات اسپتال پہنچے اور تقریباً 2 گھنٹوں تک یہاں موجود رہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء 23 نومبر سے اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ اب سے ان کی حالت میں کوئی واضح بہتری نہیں آئی ہے۔ انہیں پہلے ICU میں رکھا گیا تھا، بعد میں طبی پیچیدگیوں کے بعد انتہائی نگہداشت کی یونٹ میں منتقل کیا گیا ہے۔ خالدہ ضیاء کے علاج کے لیے بنے بورڈ میں مقامی اور غیر ملکی ماہرین ڈاکٹر شامل ہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق ان کے باقاعدہ ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، ان کی صحت پر مسلسل نظر رکھی جا رہی ہے۔
BNP نے خالدہ ضیا کو علاج کے لیے بیرون ملک بھیجنے کی خواہش کا اظہار کیا تھا، لیکن ڈاکٹروں نے کہا کہ اس حالت میں انہیں علاج کے لیے بیرون ملک لے جانا مناسب نہیں ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم بنیامن نتن یاہو آج اتوار کے روز امریکی ریاست فلوریڈا کا سفر کریں گے، جہاں وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے۔ ٹرمپ کے جنوری میں دوبارہ صدر بننے کے بعد دونوں رہنماؤں کے درمیان یہ چھٹی ملاقات ہوگی۔ اگرچہ وائٹ ہاؤس نے ابھی تک ملاقات کے باضابطہ وقت کا اعلان نہیں کیا، تاہم توقع ہے کہ یہ ملاقات پیر کے روز مارگڈور ریزورٹ میں ہوگی۔ اسرائیلی حکام کے مطابق غزہ کے معاملے پر وہاں ترکی کے کردار، معاہدے کے دوسرے مرحلے میں داخلے، حماس کو مکمل طور پر غیر مسلح کیے بغیر تعمیر نو شروع کرنے اور اسرائیلی قیدی رون گیفیلی کی باقیات کی بازیابی جیسے امور پر دونوں رہنماؤں کے درمیان بات چیت ہو سکتی ہے۔ یہ بات اسرائیلی اخبار نے رپورٹ کی ہے۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان جنگ بندی پر عمل درآمد شروع ہو گیا۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان جنگ بندی 3 روز سے جاری مذاکرات کے بعد عمل میں آئی ہے۔ جنگ بندی ہفتے کے روز مقامی وقت کے مطابق شام 5 بجے سے نافذ ہوئی۔ دونوں ممالک کے مشترکہ بیان کے مطابق فوری جنگ بندی اور فوجیوں کی تمام نقل و حرکت منجمد کرنے اور سرحدی علاقوں کے شہریوں کو گھر واپسی کی اجازت دینے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ دونوں ممالک نے تخریب کاری اور سائبر کرائم کا مقابلہ کرنے میں تعاون پر بھی رضامندی ظاہر کی ہے۔ بیان کے مطابق جنگ بندی کے 72 گھنٹے مکمل ہونے کے بعد تھائی لینڈ کی حراست میں موجود کمبوڈیا کے 18 فوجیوں کو رہا کر دیا جائے گا، جو جولائی سے وہاں زیر حراست ہیں۔ Of sincerity on the Cambodian side to create true peace. Therefore, the 72-hour ceasefire beginning today is not an act of trust nor an unconditional acceptance, but a time frame to tangibly prove whether Cambodia can truly cease the use of weapons, provocations, and threats in the area. امریکہ کی شمال مشرقی ریاستیں برفانی طوفان کی زد میں آ گئیں۔ سڑکوں پر کئی انچ برف کی تہ جم گئی۔ نیو یارک سٹی کے سینٹرل پارک میں 4.3 انچ برف ریکارڈ کی گئی، جو جنوری 2022 کے بعد سب سے زیادہ ہے۔ برف باری کی وجہ سے حد نگاہ کم ہو گئی، جبکہ 2100 سے زائد پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ اس کے علاوہ برف باری کی وجہ سے نیو جرسی میں ایمرجنسی بھی نافذ کر دی گئی۔ نیشنل ویدر سروس نے نیو یارک اسٹیٹ اور کنیکٹیویٹی میں برفانی طوفان اور موسم سرما کے طوفان کی وارننگ جاری کی ہے۔ حکام نے شہریوں کو غیر ضروری سفر نہ کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ نیو یارک کے گورنر نے بھی ہنگامی حالات نافذ کر دی، جبکہ نیو جرسی اور نیو یارک کے شہریوں کو بلا ضرورت گھر سے نہ نکلنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیراعظم کارنی نے ہیلی فیکس میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کا خیر مقدم کیا، جہاں انہوں نے منصفانہ اور دیرپا امن کی حمایت کے لیے نئے اقدامات کا اعلان کیا۔ اس موقع پر وزیراعظم کارنی نے صدر زیلنسکی اور یورپی رہنماؤں کے ساتھ ایک مشترکہ کال میں بھی شرکت کی، جس کا مقصد یوکرین کی سلامتی اور بحالی کے لیے مشترکہ کوششوں کو آگے بڑھانا تھا۔ وزیراعظم کارنی نے کہا کہ ان کا ملک یوکرین کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی بھرپور حمایت جاری رکھے گا اور امن کے قیام کے لیے بین الاقوامی تعاون کو مزید مضبوط کیا جائے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ یوکرین کی سلامتی اور تعمیر نو عالمی استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ صدر زیلنسکی نے میزبانی اور مسلسل تعاون پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اتحادی ممالک کی یکجہتی یوکرین کے عوام کے لیے امیدوار اور حوصلے کا باعث ہے۔ ملاقات اور مشترکہ رابطوں کے دوران یوکرین کی دفاعی ضروریات، انسانی امداد اور جنگ کے بعد بحالی کے منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ حال ہی میں جاری ہونے والی امریکی نیشنل سیکیورٹی کی اسٹریٹجک دستاویزات سے پتہ چلتا ہے کہ امریکہ یورپی ملکوں سے چاہتا ہے کہ وہ اپنے دفاع کی قیمت خود ادا کریں۔ اس بات نے نیٹو کے تعلق سے امریکہ کے اپنے وعدوں کی پابندی میں کمی کے بارے میں بدگمانیاں پیدا کی اور یورپ کے مستقل دفاعی نظام کی تشکیل کو ایک ضرورت میں تبدیل کر دیا۔
यूरो एक्टिव वेबसाइट ने इस बारे में लिखा है कि अमेरिका के स्ट्रेटेजिक नेशनल सिक्योरिटी के दस्तावेजात की रूह से सदर ट्रंप ने अपने यूरोपीय इत्तेहादियों से मुतालबा किया है कि दिफाई अखराजात को तकसीम करें और अपने बर आज़म की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी अपने जिम्मा लें। नाटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रोटे ने इस नज़रिए को मुस्तरद किया कि यूरोप को अपनी दिफा की जिम्मेदारी खुद संभालनी चाहिए। Most of the money that is spent by NATO is spent by individual allies on their own defense. And here, U.S. defense spending is due to rise. The concern has been that European NATO allies have not been spending enough on their own defense, and there's been a major push to get them to spend more as well. What I would say is that President Trump deliberately used the threat to not defend NATO allies if they were attacked, to shake them up, to get them to actually spend more on defense. All NATO allies were spending 2%, but now he wanted to raise the bar to 5%, and they all agreed to that at the June summit in The Hague this year. So now we have a situation where NATO is fundamentally rebalanced, with European allies indeed spending more, as they should, which I think makes it a healthier and stronger NATO, and one where the U.S. is going to be much more satisfied. एक रूसी माहिर ने इतवार के रोज कहा कि ब्रिक्स और शंघाई टाउन तंजीम SCO ग्लोबल साउथ तरक्की पजीर ममालिक को आलमी निज़ाम हुकूमत में मुझ हाशिए के ममालिक के बजाय बराबर के शराकतदार के तौर पर बाइख्तियार बनाते हैं। लोमोनोसोव मॉस्को स्टेट यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर आंद्रे मनोविलोव ने कहा कि गुज़िश्ता चंद बरसों में ब्रिक्स और SCO के साथ जुड़ने वाले ममालिक की बढ़ती हुई तादाद ग्लोबल साउथ में उनकी बढ़ती हुई मकबूलियत की अक्कासी करती हैं। प्रोफेसर मनोविलोव ने कहा कि माशी तरक्की और सियासी सलामती को फ़रोग़ देने में ब्रिक्स अब जुनूब ताउन के लिए एक अहम मुहर्रिक क़ुव्वत बन चुका है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने महाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात के 129वें एडिशन में कौम से खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने साल 2025 के आखिरी अय्याम में साल 2025 को खेलों के लिहाज से भी एक यादगार साल करार दिया। उनका कहना था कि मर्दों की क्रिकेट टीम ने ICC चैंपियंस ट्रॉफी जीती, ख़वातीन की क्रिकेट टीम ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता, मुल्क की बेटियों ने ख़वातीन के नाबीना T20 वर्ल्ड कप जीत कर तारीख रकम की है और साबित कर दिया है कि अज़्म को कोई रुकावट नहीं रोक सकती। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि इस साल ऑपरेशन सिंदूर हर हिंदुस्तानी के लिए फ़ख्र की अलामत बन गया। दुनिया ने वाज़ेह तौर पर देखा कि आज का हिंदुस्तान अपनी सलामती पर कोई समझौता नहीं करता। मेरे प्यारे देशवासियों, हमारी पारंपरिक कलाएं समाज को सशक्त करने के साथ ही लोगों की आर्थिक प्रगति का भी बड़ा माध्यम बन रही है। आंध्र प्रदेश के नारसापुरम जिले की लेस क्राफ्ट की चर्चा अब पूरे देश में बढ़ रही है। ये लेस क्राफ्ट कई पीढ़ियों से महिलाओं के हाथों में रही है। बहुत धैर्य और बारीकी के साथ देश की नारी शक्ति ने इसका संरक्षण किया। कांग्रेस पार्टी के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी की यौम तअसीस तकरीब से खिताब किया। उनका कहना था कि 28 दिसंबर 1885 को मुंबई में कांग्रेस की बुनियाद रखी गई थी। मुल्क की आज़ादी के लिए 62 बरसों तक करोड़ों कांग्रेसियों ने जिदोजहद की, जेल की सोबतें बर्दाश्त की और मुल्क के लिए जंग आज़ादी में हिस्सा लिया। इस जिदोजहद ने हमें आज़ादी दिलाई। उनका कहना था कि इस जिदोजहद आज़ादी में गरीब और किसान लड़ते रहे। उन्होंने मोदी हुकूमत पर सख्त तनकीदें करते हुए कहा कि आज मुल्क का आइन और जमहूरियत खतरे में है। माजी बाबा कौम महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने मुल्क की सालिमियत और सेकुलरिज्म के लिए खुद को कुर्बान कर दिया था। उन्होंने यूपीए दौरे हुकूमत की पॉलिसियों की भी सताइश की। ये याद दिलाना चाहूंगा कि सोनिया गांधी जी के अध्यक्ष काल में यूपीए सरकार में नागरिकों के अधिकारों की रक्षा का दायरा और बढ़ा। डॉक्टर मनमोहन सिंह के प्रधानमंत्री काल में हक हकूक आधारित अप्रोच के तहत कानून बने। RTI, RTE, फूड सिक्योरिटी, मनरेगा, फॉरेस्ट राइट्स और भूमि अधिग्रहण जैसे
ऐतिहासिक कानून बने जिसको दुनिया ने तारीफ की। कांग्रेस की सोच हमेशा समाज को आगे ले जाने की रही है। आजादी के आंदोलन में महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस को सामाजिक सुधार, छुआछूत के विरोध, आर्थिक स्वावलंबन, बराबरी के अधिकार, सांप्रदायिकता के विरोध जैसे मसलों के लिए तैयार किया। कांग्रेस को रचनात्मक कामों से जोड़ा। कांग्रेस की सोच हमेशा बड़ी थी, लेकिन पिछले 11 वर्षों में मोदी सरकार ने कांग्रेस द्वारा बनाए गए संस्थानों को कमजोर किया जा रहा है। राष्ट्रीय संपदा के साथ जल, जंगल और जमीन खतरे में आज आई है। आरएसएस, बीजेपी के नेताओं ने देश का संविधान, तिरंगा झंडा, अशोक चक्र और वंदे मातरम तक को नहीं स्वीकार किया। उनको समाज की प्रगति के लिए बनने वाले कानून से विरोध था। वे बलिदान और त्याग से हासिल जनता के अधिकारों को कुचलने में लगे हैं। जिनके पूरकों की फ्रीडम मूवमेंट में कोई भूमिका नहीं थी, आज जनता के अधिकारों को छीनने का काम कर रहे हैं। हमें उनकी। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। हज इस्लाम का 5वां रुकन और उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह की एक फर्ज इबादत है। हर मुसलमान की यही दुआ होती है कि जिंदगी में एक बार उसे बैतुल्लाह की हाजिरी नसीब हो। इस मुक़द्दस सफर को आसान और यादगार बनाने के लिए अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स लाए हैं हमारा अजीजिया पैकेज। 40 दिन के लिए सिर्फ 4,99,000 रुपए में, शिफ्टिंग अजियाद पैकेज 40 दिन के लिए सिर्फ 5,80,000 रुपए, डीलक्स शिफ्टिंग पैकेज 6,50,000 रुपए, VIP शिफ्टिंग 20 दिन के लिए 7,50,000 रुपए, स्पेशल VIP नॉन शिफ्टिंग 20 दिन के लिए 10,50,000 रुपए। हज के दौरान हमारे तमाम ग्रुप्स का क़याम ओल्ड मीना में होगा, तो इंतजार कैसा, अपनी सीट आज ही लॉक करे सिर्फ 51,000 रुपए देकर। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए। मीना, अरफात, मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विसेज, 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाने, AC बसेस के जरिए मक्का और मदीना की ज़ियारतें। अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स, पुरानी हवेली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं, बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। पड़ोसी मुल्क म्यांमार में आज आम इंतखाबात के तहत हुई वोटिंग। 3 मरहले में होगी वोटिंग। 11 और 25 जनवरी को दूसरा और तीसरा मरहला। ताइवान में 7.0 की शिद्दत का जलजला, इमारतें लरज उठी, आफ्टर शॉक्स की वार्निंग जारी, लोगों से मोहतात रहने की अपील। गजा में बारिशों ने बेघर फलस्तीनियों को मजीद परेशान कर दिया। गजा वासियों के खेमे समंदरी पानी से भर गए। हैलिफैक्स में यूक्रेन के लिए हिमायत का इरादा, वजीर आजम कौनी ने किया सदर ज़ेलेंस्की का इस्तकबाल। अमेरिकी दिफाई पॉलिसी पर यूरोप में तशवीश, नाटो के मुस्तकबिल पर सवालात। नाटो ने अमेरिका से यूरोप की दिफाई वाबस्तगी पर दिया जोर। साल 2025 ऑपरेशन सिंदूर और खेलों के लिए खास साबित हुआ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने महाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कौम से किया खिताब। और मुल्क की आज़ादी के लिए 62 बरसों तक करोड़ों कांग्रेसियों ने की जद्दोजहद।
کانگریس پارٹی کے قومی صدر ملکارجن کھڑگے نے پارٹی کی یوم تاسیس تقریب سے کیا خطاب۔ اسی کے ساتھ خبر دنیا بھر سے کا سلسلہ یہی اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے محمد ثانوی مدین کو کے ساتھ اجازت دیتے ہیں۔ خدا حافظ۔